अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्लाह करे कि आप अच्छे हों, सेहत और सुकून के साथ जी रहे हों। अल्लाह आपको खुश रखे, सेहत और सुकून के साथ रखे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अच्छे अखलाक इंसानों के लिए भी थे, जानवरों के लिए भी थे, बच्चों के लिए भी थे, बड़ों के लिए भी थे, मर्दों के लिए भी, औरतों के लिए भी, अपनों के लिए भी, गैरों के लिए भी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजे गए थे और पूरी इंसानियत के आप रसूल थे, पूरी इंसानियत के लिए नबी थे। आपकी बिसत सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं थी, आपकी बिसत सिर्फ मक्के के लोगों के लिए नहीं थी, आपकी बिसत सिर्फ मदीने के और अरब के लोगों के लिए नहीं थी, बल्कि क़यामत तक आने वाले जितने भी इंसान हैं वो किसी मजहब से ताल्लुक़ रखते हों, किसी कबीले के हों, किसी भी मुल्क के हों, किसी भी बिरादरी के हों, सभी के लिए नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रसूल बनाकर भेजे गए और आपकी रहमत सब के लिए थी और आप सब के लिए रहमत थे। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अच्छे अखलाक अपनों के लिए भी थे, गैरों के लिए भी थे। जिस तरह अपने दोस्तों के साथ मोहब्बत से, हमदर्दी से, अच्छे अखलाक से पेश आते थे, इसी तरह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने गैरों के लिए, जिन्होंने आप पर ज्यादतियां की, आपको सताया, आपको परेशान किया और आपकी राह में रोड़े अटकाए, जिन्होंने तरह तरह से आपके साथियों को, आपके अहले खाना को खूब परेशान किया, उनके साथ भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मोहब्बत से और प्यार से और हमदर्दी से पेश आते थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सबसे बड़ी मुखालिफत कुरैश ने की, मक्के के लोगों ने की, कुफ्फार ने की, मुशरिकीन ने की। इनके पसे पर्दा, इनके पीछे सबसे बड़े मुखालिफ आपके यहूद थे। जो यहूद मदीने में रहते थे, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उन्होंने कभी भी चैन से रहने नहीं दिया, कभी भी चैन की और सुकून की नींद आपको नहीं आने दी। हर मौके पर आपके खिलाफ तरह तरह की तदबीरें करते, चालें चलते थे, तरह तरह के मक्र किया करते थे, हीले किया करते थे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल कर देने की साजिशें किया करते थे। लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक उनके लिए भी अच्छे थे। अगरचे यहूदी उस वक्त से लेकर अब तक दीन इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन हैं, अल्लाह ताला के सबसे बड़े दुश्मन और सबसे बड़े मुनकिर हैं, और सिर्फ मुनकिर और दुश्मन नहीं बल्कि हर धर्म हैं, सरकश हैं। और सिर्फ सरकश नहीं बल्कि वो तो ये चाहते हैं लियुत्फिउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम, कि अल्लाह ताला के नूर को, अल्लाह की रोशनी को, अल्लाह के दीन को, मजहब इस्लाम को अपनी नापाक फूकों से बुझा डालें। उनके दिलों में आज भी नफरतें हैं इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ, और आज भी वो जब भी उन्हें मौका मिलता है नफरत को जाहिर करने का, दुश्मनी को जाहिर करने का, वो कभी भी पीछे नहीं हटते बल्कि दुश्मनी में सबसे आगे नजर आते हैं और हमेशा पेश पेश रहते हैं। लेकिन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके साथ भी हमदर्दी की, उनके साथ भी मोहब्बत का बर्ताव किया, उनके साथ भी अच्छे अखलाक का मुजाहरा किया और उनके लिए भी अच्छे किरदार आपने पेश किए। एक मौके पर एक यहूदी जो अपने कौम के सरदार थे, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। उस मौके पर हजरत सहाबा भी आपके साथ थे। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जब उन्हें आते हुए देखा तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम बहुत बड़े मेहमान नवाज थे, बल्कि अरबों की मेहमान नवाजी मशहूर होती है और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो बड़े मेहमान नवाज थे। अगरचे आपके अपने खाने के लिए नहीं होता था, लेकिन कभी आपने किसी को भूखे पेट वापस नहीं किया। अगरचे आपके पहनने के लिए अच्छे कपड़े नहीं होते थे, लेकिन कभी किसी को आपने देखा उसके पास कपड़े ना हो, कभी ऐसा नहीं हुआ कि आपने उसे कपड़े ना पहनाए हो। कोई आपके दर पर आया हो और कभी खाली गया हो, ऐसा कभी नहीं हुआ। जो भी आपके यहाँ आता वो आपकी हमदर्दी हासिल करता, आपका रहम का मुस्तहिक होता और जो भी उसकी जरूरत होती थी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसकी जरूरत पूरी किया करते थे। जब वो यहूदी आपकी खिदमत में हाजिर हुआ, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर अजराह तवाज़ो और उसकी मेहमानदारी करने के लिए, जियाफत के लिए अपनी चादर आपने बिछा दी। हजरत साहबा ने जब ये देखा कि हम तो ये चाहते हैं कि नबी के कदमों के जो पैरों की धूल हो उसको भी हम बदन पर मल लें, और हम तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब वजू फरमाते हैं तो वजू का जो पानी गिरता है उसको बदन पर मल लेते हैं, आप तो हमारे सरों के ताज हैं। उन्होंने ये देखा कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक दीन के और खुदा के दुश्मन के लिए, और एक ऐसे दुश्मन के लिए जिसने बड़ी तकलीफ पहुंचाई है खुद नबी को और आपके अहले खाना को और पूरे मजहब इस्लाम को, बड़ा नुकसान उसने पहुंचाया है। कत्ल की साजिश तक कर डाली उन्होंने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए। उन्हें ये बात अच्छी नहीं लगी कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक ऐसे दुश्मन का एहतराम कर रहे हैं
جو کھلم کھلا دین کا دشمن ہے، انہوں نے کہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو دین کا دشمن ہے، یہ تو ہمارا مخالف ہے، آپ کا بھی دشمن ہے، اور یہ تو آپ کے ساتھ بڑی زیادتیاں کرتے رہے ہیں، پھر آپ ان کی اتنی ہمدردی اور اتنی محبت سے کیوں پیش آ رہے ہیں؟ آپ ان کی مہمانداری کیوں کر رہے ہیں؟ انہیں تو بھگا دینا چاہیے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں، یہ اپنی قوم کے سردار ہیں اور ہم بااخلاق لوگ ہیں، با کردار اور اچھی سیرت کے حامل لوگ ہیں، اسے چاہیے کہ ہمارے یہاں بھی اس کی حیثیت کے اعتبار سے اس کا اکرام کیا جائے۔ اسی لیے اما جان حضرت عائشہ کا جملہ ہے کہ لوگوں سے ان کے عقلوں کے اعتبار سے بات کرو، مراتب کا لحاظ رکھا گیا۔ حالانکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اگر چاہتے تو اس کو ایسے ہی بٹھا لیتے، نیچے بٹھا سکتے تھے، لیکن آپ نے اس کی سرداری کا لحاظ کیا، اس کی بڑائی کا لحاظ کیا، اور جو سماج میں اس کی عزت ہے اور جو اس کا احترام ہے، اس کی حیثیت کا آپ نے لحاظ کیا، اور اس کی حیثیت کے اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا احترام کیا۔ ایک اور واقعہ اسی طرح کا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں نجاشی کا ایک وفد حاضر ہوا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس شاہی وفد کو اپنا مہمان بنایا اور ان کی مہمانداری کی، بڑی ان کی خاطر کی، بڑی تواضع کی، اور خود اپنے دست مبارک سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خدمتیں کی۔ حضرات صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کہا کہ حضور یہ کام تو ہم کر لیں، اس کام کو کرنے کے لیے تو ہم ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نہیں، یہ وہی نجاشی ہے کہ جب ہمارے بھائی ہجرت کر کے حبشہ گئے تھے تو ان لوگوں نے ہمارے بھائیوں اور ہمارے دوستوں کے ساتھ اور میرے صحابہ کے ساتھ بڑی ہمدردی دکھائی تھی، بڑی محبت سے پیش آئے تھے، اور انہوں نے ان کی بڑی خدمت کی تھی اور ان کو وہاں ٹھکانہ دیا تھا۔ اس لیے میری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ میں بھی ان کے ساتھ محبت سے پیش آؤں، اور یہ کام میرا ہے، یہ کام تمہارا نہیں ہے۔ ان دونوں واقعوں میں ایک طرف یہودی، ایک طرف نجاشی کا وفد، دونوں میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں تھے، لیکن دونوں کے ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام محبت سے پیش آئے، ہمدردی سے پیش آئے۔ ہمیں بھی چاہیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور آپ کے کردار اور آپ کے شریفانہ اخلاق کو اختیار کیا جائے۔ جب بھی کوئی موقع ہو، ہمارے ساتھ کوئی آئے، ہمارے پاس کوئی آئے، ہمارے گھر پر کوئی آئے، ہم چھوڑ دیجئے اس کو کہ وہ کون ہے، کس برادری کا ہے، کس خاندان کا ہے، کس قبیلے کا ہے، کس مذہب کا ماننے والا ہے۔ ہم تو ایک انسان ہونے کے ناطے اور نبی کا امتی ہونے کے ناطے، ایسے نبی کا امتی ہونے کے ناطے کہ جس نے یہ پیغام دیا ہے کہ تمہارے پاس اگر کوئی بھی آ گیا تو وہ قابل احترام ہے، اس کا احترام کرنا چاہیے، اور اس کی عزت اور اس کا وقار اور اس کا احترام اس کی حیثیت کے اعتبار سے کرنا چاہیے۔ اور صرف یہی نہیں، ضرورت کے موقع پر جب بھی کوئی آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور اس نے اپنی ضرورت پیش کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ کون ہے، مذہب و ملت کو نہیں دیکھا، خاندان و برادری کو نہیں دیکھا، سماج کو نہیں دیکھا، آپ نے بنا سوچے سمجھے ضرورت مند کی ضرورتیں پوری کی ہیں۔ انسانیت بہت بڑی چیز ہوتی ہے، انسانی ہمدردی بہت بڑی دولت ہے اگر انسان کے اندر موجود ہو۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بڑی انسانی ہمدردی تھی، آپ انسانیت کے سب سے بڑے غمگسار، سب سے بڑے ہمدرد اور سب سے بڑے ہم نوا تھے۔ سب سے دکھ رکھنے والے انسانیت کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تھے۔ آپ سے زیادہ انسانیت سے محبت کرنے والا، انسانوں کے دکھ، درد اور غم میں اور پریشانی میں شریک ہونے والا شاید دنیا میں کوئی نہ ہو۔ ہمیں بھی چاہیے کہ اگر کوئی پریشان حال ہمیں ملے، کوئی مصیبت کا مارا، کوئی دکھیارا ہمیں ملے اور ہم اس کے دکھ کا علاج کر سکتے ہیں، ہم اس کے دکھ کو کم کر سکتے ہیں، اس کے غم کو بانٹ سکتے ہیں، اس کی مصیبت کو ہلکا کر سکتے ہیں، اس کی پریشانی میں ہم کچھ نہ کچھ تعاون کر سکتے ہیں، تو ہمیں تعاون کرنے سے کبھی پیچھے ہٹنا نہیں چاہیے، بلکہ جب بھی ہمیں موقع ملے دوسروں کے تعاون کا، دوسروں کی خدمت کا، ہمیں ان کی خدمت، ان کا تعاون ضرور کرنا چاہیے۔ یہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت، اور یہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق، اور یہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق کے کریمانہ اور آپ کے اعلیٰ کردار ہیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، صحت اور سکون کے ساتھ رکھے، اور مجھے بھی اور آپ کو بھی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔